तोशाखाना केस में सजा सुना दी गई है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को भी 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई है। आप किस तरह से देखते हैं इस फैसले को, आपका क्या टेक है? देखिए, ये कोई गैर फैसला नहीं है। जो केसेस थे बानी पीटीआई के खिलाफ, वो सारे के सारे बहुत ही गंभीर और खौफनाक नौयत के केसेस हैं। वो चाहे फॉरेन फंडिंग थी, चाहे वो तोशाखाना है, चाहे वो 190 मिलियन पाउंड का किस्सा है, जैन खान का, जितने भी मुकदमात हैं उनके खिलाफ, जिनमें अभी एक में सजा हुई है, वो भी, ये सारे गंभीर नौयत के थे साइफर समेत। और इसको इतना नॉन सीरियसली लिया गया है यानी पीटीआई की लीडरशिप की तरफ से और उनके वकला की तरफ से, तो ये सजाएं बिल्कुल गैर मुतवक्को नहीं है। मुकदमात बहुत सॉलिड थे। इस तरीके से वकला कहा करते थे कि ये तो कोई केस ही नहीं है, ये तो ताली पेशी में उठ जाएगा वगैरह वगैरह। ये जो लोग समझते थे इन केसेस की नौयत को, उनका ख्याल ये था कि बहुत यदि सख्त सजाएं जो है वो इनको मिलेंगी। साइबर केस में तो लोगों की तवक्कात और जो वकला है उनकी भी तवक्कात से कम सजा दी गई है। तो वो भी केस बहुत खौफनाक नौयत का है, उसमें सजाएं बहुत हो सकती है, उसमें उम्र कैद हो सकती है। तो असल वजह जो बन रही है, जो जिससे ये लगता है कि फैसले शायद बहुत जल्दी आ रहे हैं, वो एरोगेंस है। मान पीटीआई की भी, कुरैशी की भी और बुशरा बेगम की भी। पिछली दफा आपने लिखा पेशी पर जब वो फर्द जुर्म आयद होनी थी तो वो अदालत से खिसक गई ताकि जुर्म आयद ना हो सके। तो ये रवैया जो है, ये भी बहुत बड़ी वजह बना है इस बात का कि सजाएं थोड़ी जल्दी से सुना दी जाए। कोई ये नहीं कह सकता कि ये ट्रायल नहीं हुआ, कोई ये नहीं कह सकता कि वहाँ गवाह मौजूद नहीं थे। ये वकला की जो टीम थी बानी पीटीआई की, उन्होंने लोगों को गलतफहमी में डाले रखा है। और ये बिल्कुल उसी तरह हुआ है जिस तरह भुट्टो साहब के केस में जो पार्टी थी वो मुतालबे कर रही थी, हड़ताल पे चले गए, जब भूख हड़ताल पे चले गए, जब उन्हें पता चला कि वो फांसी ले रहे हैं, तो पार्टी कह रही थी कि शायद हम आप खाना खा लेंगे, करारदादें पास हो रही थी। और जो अखबार था उनका मुसलमान कह रहा था कि वर्कर आराम से बैठे, कोई बाल बीका नहीं कर सकता हमारे कायद का। ये दोनों ही चीजें उनको जल्दी फांसी चलाने में यूनिक इंस्ट्रूमेंटल रही हैं। यही हाल इस वक्त जो है वो वकला जो केसेस लड़ रहे हैं बानी पीटीआई के और बाकी दीगर लीडरशिप के, उनका भी यही हाल है। वो लोगों को ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि केस तो हमने जीत लिया है, ये तो इसमें तो कोई हाथ नहीं लगा सकता बानी पीटीआई को। तो अब देखिए, आपने दो मुकदमात में तो खौफनाक सजा हो चुकी है, बल्कि 3 में हो चुकी है। पहला बार जो है उसमें तो 3 साल हुई थी और नाअहली हुई थी। उसके बाद अब ये सजा जो है, ये जो आने वाले मुकदमात हैं उसकी तरफ भी इशारा कर रही है। बाकी मुकदमात में भी बानी पीटीआई साहब जान इतनी आसानी से छुटने वाली नहीं है। ये क्या तासुर बनेगा इसका इलेक्शन के ऊपर, किस तरह से इसके असरात होंगे, ये तो मेरा ख्याल से बहुत ज्यादा वक्त नहीं है। इलेक्शन में 8-10 दिन रह गए हैं, उसमें पता चल जाएगा। तो ये सूरत है कि ये सजाएं तो होनी थी। ये यू कहते हैं ना, यू टेक इट और लीव इट, तो वो नतीजा जो है वो हमारे सबके सामने आ गया है। जी सलीम बुखारी साहब साथ ही रहिए। रेहाना, आपसे जानना चाहूँगी कि बानी पीटीआई ने तहाइफ तो फ़रोख्त किए ही, साथ इलेक्शन कमीशन की दस्तावेजात में भी उनकी फ़रोख्त को भी छुपाया गया, तो क्या उन्हें मालूम नहीं था तोशाखाना कवानीन क्या है? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि सुनने की कोशिश की जाती है, जैसे आप सवाल कर रहे हैं कि सजाएं बड़ी जल्दी सुनाई जा रही है। देखिए, ये एक तासुर है, ये एक नैरेटिव है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बड़ा ब्यूटीफुली नेट करके एग्जीक्यूट किया जा रहा है। उनकी लीगल टीम भी और बानी चेयरमैन क्या है कि जो मुशीरान है, वो आके लंबी चौड़ी प्रोसेस तो करते हैं जेल के बाहर, लेकिन क्या वजह है कि अदालत के रूबरू पेश नहीं होते। तोशाखाना फौजदारी केस भी कोई नया केस नहीं है, इसके अंदर भी बार बार इंतजाम जाते रहे, बार बार सुपीरियर कोर्ट से ये दरखास्त की जाती रही कि अभी स्टेज चाहिए। इस केस ट्रायल की स्टेज के ऊपर भी कभी आप जेल ट्रायल को कलदम कराने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले जाते हैं, कभी खुद जज अबुल असनाद होकर नैन साहब ये कहते हैं कि भाई मैं इंसदादी दहशतगर्दी अदालत नंबर 1 पर 2 का जज भी हूँ, मैंने वहां पर मौजूद में भी लंबी लंबी तारीखें डाली हुई है आपके लिए, मैं 9 बजे सुबह आकर यहाँ पर विराजमान होता हूँ, मुकला पेश नहीं होते, तो मुकला की तरफ से अननेसेसरी डिले मांगा जाता रहा। और एक अरसे से ये जो क्रिमिनल प्रोसीडिंग वो चल रही थी, इनको बार बार हॉल्ट किया गया। और आज अगर किसी को ये लग रहा है कि उजलत में सजा सुनाई गई है, तो ये बयानिया है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा खूबसूरत अंदाज में बनाया है, और जिस बयानिया को बताने के लिए वो माहिर जाता है। देखिए कि साइबर केस के अंदर
آپ خود بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی جو ہمشیرہ ہیں وہ آ کر بار بار یہ کہتی رہی کہ جی سزائے موت سنا دی جائے گی. جو بیرسٹر گوہر علی خان ہے وہ یہ کہتے رہے کہ سزائے موت سنا دی جائے گی. یہی ایک بیانیہ بنایا گیا, سب سے پہلے پبلک ڈومین کے اندر لے آتے ہیں اور اس کے بعد ایک پرسیپشن دیکھتے ہیں. سب سے وقت انتہائی کروشل بڑا اہم ہے کہ جب انتخابات ڈور ناک کر رہے ہیں, الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے اور ایسے میں سمپتی ووٹ گین کرنے کی کوشش کی جائے گی. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ظاہر ہے اس کی ایک پولیٹیکل سائڈ بھی ہے اور دیکھنا یہ کہ پولیٹیکلی اب اس کو کس طرح سے کیپٹلائز کرتی ہے. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ 2018 میں لیگی قائد میاں نواز شریف صاحب کی آزادی کو سزائیں ہوئی تھی. لیگی قائد کو 10 سال کی سزا ہوئی تھی, مریم نواز صاحبہ 7 سال ان کو سزا سنائی گئی تھی, کیپٹن صفدر کو بھی سزا سنائی گئی تھی. تو اب انتخابات سے پہلے جو یہ کیسز کا فیصلہ آیا ہے, وقت یقیناً اہم ہے اور پی ٹی آئی اس کو پولیٹیکلی کیپٹلائز ضرور کرے گی. جہاں بات آپ کے دوسرے سوال کی, کیا بانی چیئرمین کو پتہ نہیں تھا, کیا اس وقت وزیر اعظم کو اندازہ نہیں تھا کہ رولز آف پروسیجر کیا ہے؟ تو پھر میرا خیال ہے کہ اگر پرائم منسٹر کو نہیں پتا تھا تو پھر تو ایسے پرائم منسٹر کے اوپر بھی. اور جب وہ یہ کہتے ہیں کہ سائپر گم گیا, مجھے پتہ نہیں چلا تھا, میں نے اپنے ملٹری سیکرٹری سے کہا, میں نے اپنے پروٹوکول افسر سے کہا, میں نے اپنے اے ڈی سی سے کہا. اب کل بھی میں ایک تحریک انصاف کے رہنما سے بات کر رہا تھا, وہ کہتے ہیں کہ ہم اس میں وزیر اعظم کا کیا قصور تھا. دیکھیے ملٹری سیکرٹری سے آپ نے کہا اور ملٹری سیکرٹری نے آپ کو کہا کیا ہے, نو کیو کہاں ہے, سائپر کہاں گیا. تو کیا اس وقت بطور پرائم منسٹر آپ کو اس کی حساسیت کا اندازہ نہیں تھا کہ کتنا سنجیدہ ڈاکیومنٹ ہے, اور اگر وہ گم گیا ہے اور کسی نے گمایا ہے, جو آپ کسی پہ الزام دھر رہے ہیں کہ ون آف مائی اے ڈی سیز ڈیڈ, اور اگر آپ اے ڈی سیز میں سے کسی نے ایسا کیا تھا, تو کیا آپ نے اس کے اوپر کوئی انکوائری کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی, کیا آپ نے تحقیقات کی, کیا آپ نے اس وقت قصورواران کو اس کے لیے رسپانسبل ٹھہرایا یا ان کو کچھ سزا دی؟ آج آپ بڑی خوبصورتی سے بڑے آسانی سے 342 کے اسٹیٹمنٹ کے اندر یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی میری تو رسپانسبلٹی نہیں تھی, میری اس وقت ٹیم کی رسپانسبلٹی تھی, میرے پروٹوکول افسر کی رسپانسبلٹی تھی, میرے ڈی سی کی. تو یہی بات اب وہ کر رہے ہیں. توشہ خانہ کیس کے اندر بھی بار بار یہ بطور پرائم منسٹر, ان کی جو لیگل ٹیم ہے, ان کے جو مشیران ہیں, ہم تو بار بار یہ کہتے ہیں کہ ان کی طرف سے ان کو مس گائیڈ کیا گیا, لیکن پرائم منسٹر صاحب بھی جو ہے وہ اسی جھانسے میں آتے رہے, مسلسل آتے رہے. اور اب بھی اگر وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ جی مجھے پتہ نہیں تھا, تو پھر ایسے پرائم منسٹر جو ٹاپ سپیریئر پوزیشن کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے, جو پریمیئر آف دا کنٹری ہوتا ہے, کیا یہ کوئی جواز ہے کہ پرائم منسٹر کو نہیں پتا تھا؟ اس سے زیادہ بہتر اس کے پاس ایجنسیز ہوتی ہیں, تمام ادارے ہوتے ہیں. پرائم منسٹر اتنا انویئر ہوتا ہے کہ وہ پرائم منسٹر اپنے وقت میں کہتا ہے کہ جی مجھے تو کسی خبر کا اس وقت پتہ چلتا ہے جب بشرا بی بی مجھے بتاتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو کوئی جسٹیفیکیشن نہیں. ریحان ہمارے ساتھ ہی رہیے. سلیم بخاری صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گی, یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں جس طرح سے ریحان بھی بات کر رہے ہیں, تو کیا ٹیکنیکل بنیادوں پر ڈیلے ٹیکٹکس کھیلی گئی, مجسٹریٹ میں معاملہ جانا چاہیے تھا, پھر الیکشن کمیشن کی مجاز اتھارٹی پر سوال اٹھایا گیا, اس طرح کی حرکتیں تھیں ان کے وکلاء کی جانب سے بھی, ان کی لیگل ٹیم کی جانب سے. سیشن عدالت کے جج کے رویے پر کبھی یہ سوال اٹھا دیتے تھے. جج ہمایوں دلاور پر عدم اعتماد کا اظہار انہوں نے کیا. تو کیا انہیں شبہ تھا کہ اس کیس میں سزا ہو سکتی ہے, یا پھر یہ الیکشن آگے آ رہے تھے اسی وجہ سے یہ ڈیلے کرنا چاہ رہے تھے؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ یہ وکلا کا ایک رویہ ہے, آپ اٹھا کے دیکھ لیجیے. جب سے بھی ٹرائل چل رہے ہیں ان کے خلاف, چاہے وہ فارن فنڈنگ تھا, چاہے توشہ خانہ تھا, چاہے تیرین خان کا کیس تھا, چاہے سائفر کیس تھا, جتنے بھی کیسز ہیں ان میں وکلا جو ہے وہ کبھی کیس کے میرٹس پر بات ہی نہیں کرتے تھے, اس لیے کہ انہیں پتا تھا کہ میرٹس نہیں ہے کیس کے. لہٰذا وہ ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ کھیلتے تھے اور کوشش کرتے تھے ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کی. کبھی جج ٹھیک نہیں ہے, کبھی وکیل بدل رہے ہیں بار بار, کبھی کہتے ہیں کہ یہ دوسری عدالت میں ہم لے جائیں گے, کبھی ایک جگہ مقدمہ چل رہا ہے, ٹرائل ہو رہا ہے, دوسری جگہ اپیل دائر کر دیتے تھے. ان کی اپیلیں انٹرٹین بھی ہوتی تھی. انفارچونیٹلی یہ ہوتا نہیں ہے کہ جب تک ٹرائل کورٹ میں کیس چل رہا ہو تو آپ دوسری جگہ کیس منتقل کر لیں یا نئی درخواست جو ہے وہ دے دیں. میں آپ کو توشہ خانہ کی مثال دوں گا. توشہ خانہ کی جو بڑا آرگومنٹ وہ یہ تھا کہ باقیوں نے بھی تو تحفے لیے تھے. بالکل ٹھیک ہے, یہ تھے تحفے, انہوں نے تحفے لے کے ان کی جو بھی قیمت اس وقت بنتی تھی, چاہے وہ 20% تھی چاہے 50% تھی, وہ لے کے اپنے پاس رکھ لیے. یہ ایک طریقہ کار ہے, یہ ایک قانون ہے پاکستان کی گورنمنٹ کا. لیکن یہ صرف آپ ان تحفوں کے بارے میں کر سکتے ہیں جو آپ کو ملے ہو. تو آپ کو جو ملا تھا وہ تو آپ نے ماشاءاللہ بیچ لیا بازار میں جا کے, اور سعودی عرب کی حکومت کو ناراض بھی کیا, ان سے تعلقات کو بھی اسٹیک پر ڈالا. لیکن آپ کی بیگم صاحبہ نے یہ کیا کہ وہ جتنے بھی تحفے ان کی خواہش کے توشہ خانہ میں پڑے وہ سارے اٹھوا کے گھر بنا لیے. ان کو بتائیے یہ اختیار کس نے دیا تھا, یہ کون سے قانون کے تحت انہوں نے کیا,
और उनको अंडरनाइज करवा के और वो सारे के सारे रख लिए घर पे उन्होंने। तो ये इतना बड़ा खिलवाड़ जो है, इसको आप उन लोगों के साथ मैच नहीं कर सकते जिन्होंने प्रॉपर तरीके से उसकी अदायगी करके और तोहफे अपने पास रख लिए, वो तोहफे जो उन्हें मिले थे। इतनी बड़ी जब सूरत हाल आपके सामने हो, इतना बड़ा कसूर आपके सामने हो, तो वकला जो है वो टेक्निकल खेल ही खेलेंगे ना, मुकदमे की मेरिट पर तो बात नहीं हो सकती। यही हाल साइफर का हुआ, आपके सामने है, रेहान ने बड़ी तफसील से उसकी वजाहत कर दी है। एक बात और मैं कहता चलूँ आपसे कि ये जो साइफर केस था, इसके बारे में जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसको एक तरफ रख दे उठा के आप जरा हलफ देखिए जो वजीर आजम साहब लेते हैं और जो उनके वकला लेते हैं। इसमें यह है कि कोई भी दस्तावेज हुकूमत से मुताल्लिक, रियासत से मुताल्लिक, जो रियासत के मुफादात के बारे में हो, आप उसको पब्लिक से शेयर नहीं कर सकते। ये आपने हल्फ उठाया हुआ है। एक तो हल्फ की वायलेशन है और दूसरी तरफ उसके बारे में बड़े संगीन कानून है, उसकी बड़ी संगीन सजा है। तो कहने का मतलब ये है कि ये लोग जो हैं ये टेक्निकल खेलते रहे हैं, कभी केस तो लड़ाई नहीं है वकला ने। और एक और बात, जहां जो दानिशमंदी की कह लीजिए या अक्लमंदाना फैसला था जनाब चीफ सेक्रेटरी साहब का कि 2-3 केसेस में उन्होंने जो रिवाज डाला है कि पब्लिक में सारी बात जो है वो की जाए, वो कार्रवाई जो है अदालत की वो दिखाई जाए अवामुल नास को, ताकि बाद में कुछ उंगलियां ना उठा सके। उसने और ज्यादा एक्सपोज किया है इनके वकला को कि ना वो तैयारी करके आते थे, ना उनके पास कोई आर्गूमेंट होता था, उनके पास कोई सबूत होता था। यही मैं करते रहते थे, बड़े बड़े नाम ऐसे खुले और ऐसे एक्सपोज हुए हैं कि लोगों को पता चल गया है कि ये जो जजों के साथ फिक्स करके पहले अपने नाम कमाते रहे, उनकी असल हकीकत क्या है। तो ये सारा जो है मेरे ख्याल से, मैं तो बहुत क्रूडली ये कहूंगा कि बानी पीटीआई के साथ उनके वकला की टीम ने हाथ कर दिया है और डिफॉल्ट पे गए हैं। वो डिफॉल्ट की वजह से उनको सजाएं हो रही हैं इसके तो उन्होंने केस ना ढंग से लड़ा, ना उनके पास ढंग से लड़ने के लिए अपने डिफेंस में कुछ मौजूद था। जी ठीक है, सलीम बुखारी साहब साथ ही रहिए। रेहान, आपसे जानना चाहूँगी, आपको याद होगा कि एक ऑडियो लीक हुई थी चेयरमैन बानी पीटीआई और उनकी जो अहलिया बुशरा बीबी की और जुल्फी बुखारी की, तो उसमें खरीदो फरोख्त की बात हो रही थी। इस केस में हम देखते हैं कि 2 लोगों को सज़ा सुना दी गई है और जुल्फी बुखारी जो है वो बरियल ज़िम्मा है।